अस्सलाम वालेकुम मलगरो द पाकिस्तान सदर डॉक्टर आरिफ अलवी परुन इमरान खान सर यो ढेर अहम मुलाकात कड़े दे और इमरान खान ले द एस्टेब्लिशमेंट पैगाम रोड़ो न आगा सब पैगाम दे और ब्या इमरान खान व तप जवाब की सूवेल न दे वीडियो के बाद दे बारह की खबर को बल अड़ता जरदारी नवाज शरीफ ला और मौलाना फजल रहमान ला यो ढेर अहम मशवरा वर्कड़े दा आगा मशवरा सदा और दा मशवरा सिंगा द पीडीएम द पारा ढेर ज्यादा फायदामंद दे बारह के बा यो सो खबर को सऊदी अरब द तुर्की पर बैंक के $5 अरब जमा कड़ल पाकिस्तान हम द सऊदी अरब ना यो सो म्याश्ते मख के सिर्फ $2 अरब गुख्तिव कि जमूंग पर बैंकुनो के तासु $2 अरब जमा के जका ची कम जमूंग जहायर दी आगा ढेर ज्यादा कम दी न सऊदी अरब पाकिस्तान सरा वादा ओकड़ा हो उस पोरे आगा पैसे ला पाकिस्तान पर बैंकुनो के नदी जमा करे और बल अड़ते फौरन द तुर्की पर बैंकुनो के $5 अरब जमा कड़ल न दे बारह के बम यो सो खबर को खुदा आगे नमख के तासु टोलो ता यो रिक्वेस्ट थे कि तासु दा पेज पालो के खपला राय मा सर पर कमेंट के जरूर शरीक के और कुछ तासु दा वीडियो खुशी नमख के मलगरो सर ओम शरीक के परुन पर जमान पार्क के सदर डॉक्टर आरिफ अलवी इमरान खान सर यो ढेर अहम मुलाकातों को और डॉक्टर आरिफ अलवी इमरान खान लद एस्टेब्लिशमेंट पैगाम रोड़ो आगा पैगाम दादे च द कौमी इंतखाबात द पारा टोल रजामंदी यानी पर हुकूमत के समरा पीडीएम सियासी जुमातुन दी अवीम रजामंदी और तासुम पदे बांध खपला रजामंदी जाहिर के च न सिर्फ पर दो सूबों के इंतखाबात उशी बल्कि पटोल मल के आम इंतखाबात उशी खुदागे द पारा एस्टेब्लिशमेंट दा उवेल कि उस मल के हालात सही नदी न दा इंतखाबात पर इलेक्शन मख की योड़लिशी यानी यसो म्याश्ते मख के यसो म्याश्ते पस पब्या पटोल मल के आम इंतखाबात उशी पर जवाब के वाला इमरान खान दा पैगाम वर्को चितासु पर 72 घंटों के यानी 15 रजों के असम्बली खत्म के कमच कौमी असम्बली दा और इंतखाबात और ऐलान के हुसिंग तास पता था चिदा मुतालिबा दागा सो कम न मनी नबिया दरमियाना रास्ता दा इमरान खान इख्तियार कला और दा ये मशवरा वर्कला चे निगरान सेटअप तासु जोड़ के खैर दे आगा निगरान सेटअप ब्या डेर मुद्दत तपारा जोड़ के यानी आइन की दादी चिकल असम्बली पखपल टेम बाने खत्म शी न 2 म्याश तपारा निगरान सेटअप जोड़ी गिजा के चिपा 2 म्याश के बाद इलेक्शन कमीशन खा मखा इंतखाबात कई और कुचरे असम्बली द वक्त न मख के खत्म शी न ब्या चिकम निगरान सेटअप जोड़ीगी आगा द 3 म्याश तपारा जोड़ी गिजा आइन दावी चिकल असम्बली खपल मुद्दत पूरा न की और दा अखपल मुद्दत न मख के खत्म शी न ब्या बा 15 म्याशों के दनना दनना इलेक्शन कमीशन इंतखाबात कई उस इमरान खान दा मशवरा वर्कड़े दा इस्टेब्लिशमेंट ला चितासु कौमी असम्बली खत्म के बाकी दुआन सूबों का असम्बली दी आगम खत्म के 2 सूबों असम्बली ऑलरेडी खत्म शेवी दी न पमल की और निगरान सेटअप जोड़ के और खैर दे आगा निगरान सेटअप चे दिन आगा द 3 म्याशतना ज्यादा टाइम द पारा जोड़ के और चिकल ब्या तासु मुनासिब भी चितासु पता उलेगी च पमल के हालात सही दी न ब्या पमल के इलेक्शन ओके और कुचरे दासिन तासु न कवे न ब्या हो बपदे 2 सूबों के खामखा इलेक्शन कवे जगह च पदे बांधे उस द सुप्रीम कोर्ट आ फैसला रागले दा और आइन किमदा वाजिह दी चिकल असम्बली खत्म शी न इलेक्शन कमीशन बा 15 म्याशों के दनना दनना इंतखाबात कई उस पर पंजाब के द इलेक्शन द तारीख ऐलान हम शवे दे और उम्मीद दादे चिनन बाद इलेक्शन शेड्यूल ऐलानों की जगह चिप आगे के नन आखिरे रज दा इलेक्शन शेड्यूल पर 54 रजो बांधे मुश्तमिल हुई और दनन न आगा 54 रजे स्टार्ट की न इलेक्शन कमीशन बा नन खामहा द इलेक्शन द शेड्यूल ऐलान कई उस इमरान खान दा सोच लरी कुचरे कौमी असम्बली खत्म शी और पमल के निगरान सेटअप जोड़ शी और ब्या आगा 15 म्याश तो पारे या आगे न ज्यातम इस्टेब्लिशमेंट वाली और आगा सेटअप मख की बूजी न ब्या बखैर जब पस तरीके सरा द अदालतुनो ना आगा एक्सटेंशन कम कम और पमल के बा आम इंतखाबात द पार कम तारीख तीन आगा बा माता मेलौशी खो उस चूंकि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट दा पैगाम वर्कड़े दे चित्ता दा से ओमना चे दा इंतखाबात लग मख किशी दा द्वाण सूबे और वसरे चे दा नूर कम सूबे दी और कौमी असम्बली दा दे इंतखाबात टोल पयोजेउशी हो इमरान खान और तदा का शर्त के खो दो चे दा इंतखाबात उड़ुम्बी तासु कौमी असम्बली खत्म के जक चे पमल के दा हुकूमत हुई और दा द्वाण सूबो इलेक्शन मख के लाशी न दा से जहर किस न मनमा तासु दा द्वाण असम्बली खत्म के कौमी असम्बली खत्म के और पमल की यो निगरान सेटअप रावले न आगे न पस ब्या मुंग पागे बांधे खबर कूली शू चे ब्या मुंग आम इंतखाबात कलको बल अड़ता जरदारी नवाज शरीफ ला और मौलाना फजल रहमान ला यो डेरा अहम मशवरा वर्कड़े दा और आगा मशवरा दादा चिकम 2 जुमातुना दे वक्त के पीडीएम ना बाहर दी यो जुमात इस्लामी दे और यो तहरीक लब्बैक दे न दा द्वाणा सियासी जुमातुना दे उम पीडीएम के शामिल करीशी और ब्या दे मुंग टोल पर मुत्तफिका तौर बांधे जान ले यो निशान मुकर्रर को और चिकम रातलून की इलेक्शन दे न आगा मुंग पर यो निशान सर लड़ो को यानी यो अड़ख्तबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफी और बल अड़ख्तबा पर मुकाबले के सिर्फ यो सियासी जुमाती आगा बवी पीडीएम दावी बयो मुश्तरका
چې کوم د انتخابي نشان دی هغه وي. د پاکستان تحریک انصاف انتخابي نشان بیټ دی او بل اړخ ته چې هغوی کوم ځان له انتخابي نشان خوښ کړي نو هغه به یعنی په انتخاباتو کې به صرف بیا دوه سیاسي جماعتونه یو اړخ ته به پاکستان تحریک انصاف وي او بل اړخ ته به پی ډي ایم وي. نو زما په خیال دا د پی ډي ایم دپاره یو ډېر اهم مشوره ده او د دې ډېره زیاته پی ډي ایم ته فایده وي ځکه چې کوم داسې ګراوند ریالټیز ته وګورو نو تاسو وګورئ چې څومره الیکشن دا بای الیکشن وشو د کله نه چې په پاکستان کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت ختم شوی دی د هغې نه پس چې څومره بای الیکشن وشو نو په هغې کې یو اړخ ته د پاکستان تحریک انصاف اوټونه چې راجمع کړي او بل اړخ ته د پی ډي ایم اوټونه راجمع کړي نو هغه ته بیا هم کم راځي. نو اوس کو چېرې پی ډي ایم ټول سیاسي جماعتونه په یو نشان باندې الیکشن لړو کړي نو دا د هغوی دپاره فایده دا ده چې دوی به کم نقصان اوچت کړي او یو ټف مقابله به وي بیا د پاکستان تحریک انصاف ترمنځ او د پی ډي ایم سیاسي جماعتونو ترمنځ. نو زما په خیال دا یو ډیره اهمه مشوره زرداری مولانا فضل الرحمن له او نواز شریف له ورکړې ده او دا به د پی ډي ایم دپاره ډیره زیاته فایدهمنده هم وي. بل اړخ ته سعودي عرب د ترکی په مرکزی بانک کې 5 ارب ډالر جمع کړل. پاکستان هم یو څو میاشتې مخکې د سعودي عرب نه صرف 2 ارب ډالر غوښتي خو هغه 2 ارب ډالر یې لا اوسه پورې پاکستان له نه دي ورکړی او پرون یې فورا ترکی له 5 ارب ډالر ورکړل. د نن نه 3 میاشتې مخکې د پاکستان چې کوم موجوده وزیر خزانه دی هغه په یو ټي وي شو کې دا ویلیو چې سعودي عرب به په 2 هفتو کې د نن پاکستان له 2 ارب ډالر ورکړي د پاکستان په بانکونو کې به 2 ارب ډالر جمع کړي. خو زما په خیال د وزیر خزانه هغه 2 هفتې لا نه دي پوره شوي اگر چې د هغې 3 میاشتې وشوې خو هغه 2 هفتې لا نه دي پوره شوي او د هغې مین وجه دا ده چې دې ټایم کې په پاکستان کې سیاسي استحکام نشته او هغوی دا وایي چې کیدای شي میاشت کې دا حکومت ختم شي سبا دا حکومت ختم شي او دا یو داسې سچویشن دی چې کنفرم نه ده چې په پاکستان کې به راتلونکي وخت کې د چا حکومت وي نه ځکه هغوی په پاکستان باندې دې ټایم کې اعتبار نه کوي او پاکستان له پیسې نه ورکوي او عمده خلکو دې ټایم کې چې کوم زمونږ وزارت خارجه د په هغې باندې یو کوېسچن اوچتېږي چې ولې زمونږ چې کوم نږدې قریبي مسلم ممالک دي او موږ دا وایو چې دا زمونږ دوستان دي هغوی هم په موږ باندې اعتبار نه کوي او عمده خلکو چې د عمران خان په دور کې به دا وي چې عمران خان ناتجربه کاره دی او هغه سره تجربه نشته او کم چې زمونږ نږدې دوست ممالک دي نو هغه هم زمونږ نه خفه دي او په هغه ټایم کې د عمران خان په دور کې سعودي عرب د 3 ارب ډالرو تیل پاکستان له قرضه ورکړې وه او د دې نه علاوه هم 4-5 ارب ډالر د پاکستان په بانکونو کې جمع کړي خو هغه وخت کې عمران خان چې کوم خارجه پالیسی و هغه پیل و او اوس د دوی خارجه پالیسی کامیاب ده ځکه په څوک اعتبار نه کوي. کو چېرې ستاسو دا ویډیو خوښ شوی وي نو خپل رای را سره په کمنټ کې شریک کړئ او دا ویډیو مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ. د الله په امان.